नाजरीन, इस वक्त अफगानिस्तान से सबसे बड़ी खबर सामने आई है और वो ये है कि तालिबान ने बाकायदा तौर पर जो एयरपोर्ट का कंट्रोल है वो संभाल लिया है। तालिबान के जो जंगजू हैं वो एयरपोर्ट में दाखिल हो चुके हैं और वहाँ पर उन्होंने जाकर अपना कंट्रोल संभाल लिया है। एक 20 साला पुरतशद्दुद और जुल्म सितम और जबर वाला जो दौर है वो बिलाखिर अपने इख्तिताम को पहुँचा। एक गासिब मुल्क की गासिब हुकूमत का आखिरकार इख्तिताम हुआ। अफगानियों को आखिरकार जो है वो इस मुसल्लत की गई हुकूमत से बिलाखिर आज़ादी मिली और अफगान आज आज़ाद हो गए। इस वक्त जो लेटेस्ट अपडेट्स आई हैं, जो तालिबान ने बाकायदा तौर पर एयरपोर्ट का कंट्रोल संभाला है, वो सारी डिटेल्स सामने रखता हूँ। दरअसल आपको पता है कि बाकी पूरे अफगानिस्तान में पंजशेर के अलावा हर जगह पर तालिबान अपना कब्जा हासिल कर चुके थे। काबुल शहर बाकायदा तौर पर उनके कंट्रोल में था, लेकिन वाहिद एक जगह ऐसी थी, यानी काबुल का जो हामिद करज़ई इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो तालिबान के कंट्रोल में नहीं था। वहाँ पर अमेरिका का कब्जा था क्योंकि इवैक्यूएशन के लिए उन्होंने वहाँ की सिक्योरिटी खुद संभाल रखी थी। लेकिन अब बाकायदा तौर पर तालिबान की जो फोर्सेस हैं वो वहाँ पर दाखिल हो गई हैं और उन्होंने वो कंट्रोल संभाल लिया है। इस कंट्रोल ना होने की वजह से, एयरपोर्ट का कंट्रोल ना होने की वजह से तालिबान की जो हुकूमत का अमल है वो आगे नहीं बढ़ पा रहा था। बहुत सारी चीज़ें उनकी रुकी हुई थी जो कि अब आगे बढ़ेंगी। इस हवाले से कुछ खबरें हैं जो सबसे पहले आपके साथ शेयर करता हूँ। अफगान उर्दू ने यह रिपोर्ट किया कि तालिबान ने काबुल एयरपोर्ट का कंट्रोल भी संभाल लिया। अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के 20 साला कब्जे का खात्मा। इतलात के मुताबिक तमाम गैर मुल्की फौजी काबुल एयरपोर्ट से वापस चले गए हैं और हवाई अड्डे की सिक्योरिटी विक्ट्री फोर्स के नाम से तालिबान की स्पेशल फोर्सेस के हवाले कर दी गई है। यानी इससे पहले मैंने आपको बताया था कि जो बदरी यूनिट्स हैं वो तैनात किए गए हैं जो काबुल का एयरपोर्ट है उससे 500 मीटर के फासले पर। लेकिन जैसे कल धमाके हुए तो सूरत हाल यकसर बदल गई है और मुकम्मल तौर पर अब जो सिक्योरिटी है वो तालिबान के हवाले कर दी गई है, क्योंकि अभी तक यूएस को थ्रेट है, यूएस की जो फोर्सेज हैं उनको थ्रेट है कि दाइश दोबारा से ये हमला कर सकता है। और जो वजारत दफा अमरीकी उसकी जानिब से बाकायदा तौर पर इसका इकरार किया गया कि अभी तक हमें थ्रेट मौसूल हो रही हैं। और अभी जब उनकी मीटिंग हुई प्रेसिडेंट जो बाइडन की अपनी तमाम टीम के साथ, उसमें उन्हें बताया गया कि हमारे पास मुसद्दका इतलात हैं कि हमारे फौजियों पर दोबारा से अटैक किया जा सकता है। तो इस हवाले से इक़दाम लेते हुए अमेरिका ने 31 अगस्त से पहले, यानी 31 अगस्त को हवाले करना था तालिबान के खिलाफ ये मुकम्मल कंट्रोल। लेकिन कल की सूरत हाल को देखते हुए मुकम्मल कंट्रोल अब तालिबान के पास आ चुका है और इससे मुकम्मल तौर पर खात्मा हो गया है अमेरिका के दौर का, अमेरिका की पुरतशद्दुद दौर का, एक खासिब हुकूमत का बाकायदा तौर पर अब इख्तिताम हो चुका है। इस हवाले से कुछ और खबरें आपके सामने रखता हूँ। ब्रेकिंग न्यूज़, तालिबान स्पोक्समैन सेज Taliban have taken control of parts of Kabul airport. ये आप खबर देख रहे होंगे। इसके अलावा ये अफगान 24/7 है, इन्होंने ये रिपोर्ट किया सोर्सेज। ऑल फॉरेन ट्रूप्स विथड्रू फ्रॉम काबुल इंटरनेशनल एयरपोर्ट एंड द सिक्योरिटी ऑफ द एयरपोर्ट वाज हैंडेड ओवर टू द तालिबान स्पेशल फोर्सेज इन द नेम ऑफ विक्ट्री फोर्स। तो ये जो फोर्सेज हैं जिनको अंदर का कंट्रोल दिया गया है, बाहर मैंने आपको बताया कि बदरी यूनिट्स थे 313, और अंदर का जो कंट्रोल दिया गया है ये स्पेशल फोर्सेज हैं तालिबान की, जिनको नाम दिया गया है विक्ट्री फोर्स। यानी ये फतह की अलामत है। चूंकि अब वो एयरपोर्ट में दाखिल हो रहे हैं तो अब बाकायदा तौर पर फतह हुई है तालिबान की। अब बाकायदा तौर पर पूरा अफगानिस्तान उनके कंट्रोल में आया है। तो जो उनकी विक्ट्री फोर्स है, विक्ट्री फोर्स के नाम से जो यूनिट्स हैं उनको एयरपोर्ट के अंदर भेजा गया है और इस वक्त जो अंदर का मुकम्मल कंट्रोल है और सिक्योरिटी है वो भी अब तालिबान के पास आ चुकी है। कल ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने कहा था कि जहां पर धमाका हुआ वो हमारे कंट्रोल में जगह नहीं है और उन्होंने अमेरिका को इसका इल्ज़ाम ठहराया था जो धमाका हुआ। इसलिए अमेरिकन ने आज तमाम सिक्योरिटी तालिबान के हवाले कर दिया ताकि जो 3 दिन बाकी रहते हैं इसमें अमेरिकी सिक्योर हो सकें और उन पर मजीद किसी किस्म का अटैक जो है वो ना हो। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि अब हुकूमत साजी का जो अमल है वो बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा और कबीना का ऐलान किया गया था कुछ लोगों का, लेकिन बाकायदा तौर पर जो हुकूमत की बुनियाद है वो इसीलिए नहीं रखी जा रही थी कि चूंकि अभी तक अमेरिका जो फॉरेन ट्रूप्स हैं अमेरिका के या नेटो फोर्सेस के वहां पर मौजूद थे, तो ऐसी सूरत में हुकूमत का बाकायदा तौर पर बुनियाद नहीं रखी जा सकती थी। इसलिए अब जब मुकम्मल कंट्रोल आ गया है और अमेरिकी वहां से निकल रहे हैं तो अब बाकायदा तौर पर हुकूमत की बुनियाद रखी जाएगी। आज नेशनल जो टीवी है, जो स्टेट टीवी है अफगानिस्तान का, उस पर भी तालिबान के एक स्पोक्स पर्सन ने पहली बार आए जब से उन्होंने 10-12 दिनों में कंट्रोल संभाला है, पहली बार उन्होंने स्टेट टीवी पर आकर कौम से खिताब किया है और अपनी हुकूमत के हवाले से बताया है और ये बताया कि वो किस तरह से एक ऐसी हुकूमत कायम करना चाहते हैं जिसमें सबको तहफ़्फ़ुज़ मिल सके और सब जो हैं वो खुशहाल हो सकें। तो अब मुमकिन तौर पर जो अख़ुंज़ादा साहब हैं, मुल्ला हैबतुल्लाह जो इनके सरबराह हैं, वो भी सामने आएंगे, क्योंकि अभी तक सिक्योरिटी की सूरत हाल इतनी यकीनी नहीं थी क्योंकि तमाम चीज़ें तालिबान के कंट्रोल में नहीं थी, इसीलिए वो सामने नहीं आ रहे थे। लेकिन अब चूँकि तमाम जो सिक्योरिटी है तालिबान के अंडर आ चुकी है, इसके
علاوہ داعش کو بھی وہاں سے واش آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور جو کہا جا رہا تھا کہ کابل میں جو داعش کے کچھ لڑاکے وہاں پر آ چکے ہیں، کچھ دہشت گرد، ان کو بھی وہاں سے کلیئر کرنے کی اب مکمل طور پر کوشش کی جائے گی، اور اس کے بعد یہ باقاعدہ طور پر اسلامی ریاست جو ہے اس کا آغاز ہوگا، اور اس کے بعد پھر طالبان کا اگلا قدم ہوگا کہ وہ انٹرنیشنل ریکگنیشن حاصل کریں اور عالمی سطح پر ان کی حکومت کو تسلیم کیا جائے، انہیں UN کی ممبرشپ ملے اور باقی جو نیشنز ہیں ان کی طرح وہ ان کی ایک حکومت ہو، اور اس حوالے سے وہ کہتے رہے کہ ہم نے کثیر البنیاد ایک حکومت بنانی ہے جس میں تمام ایتھنک کے لوگ اس میں شامل ہوں۔ آخر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ طالبان اور ترکی کے درمیان مذاکرات جاری ہیں، جس میں طالبان نے جو کابل ایئرپورٹ کا تکنیکی مدد مانگی ہے کابل ایئرپورٹ کو رن کرنے کے حوالے سے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ طالبان کے پاس ایسے لوگ موجود نہیں ہیں کہ جو اس ایئرپورٹ کو رن کر سکے، تو طالبان نے ترکی سے یہ مدد مانگی ہے کہ وہ انہیں تکنیکی مدد فراہم کریں اس ایئرپورٹ کو چلانے کے لیے، لیکن یہاں پر طالبان نے یہ شرط ضرور رکھی تھی کہ جو ترکی کے فورسز وہاں پر موجود ہیں، جو ترکی کے فوجی وہاں پر موجود ہیں، انہیں پہلے وہاں سے نکل جانا چاہیے، اور پھر ان کا وہاں سے انخلا بھی شروع ہوا، اور اب مذاکرات ہو رہے ہیں، اور ممکنہ طور پر ترکی جو ہے وہ طالبان کو یہاں پر تکنیکی مدد فراہم کرے گا اس ایئرپورٹ کو چلانے کے لیے۔ تو یہ تازہ ترین ناظرین اپڈیٹس تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، اور اس کے ساتھ اس خبر کے سورسز بھی شیئر کیے۔ تو ایک بہت اچھی خبر اور ایک ایسی اطمینان بخش خبر کہ باقاعدہ طور پر جو افغان عوام ہیں ان کی سلیوری کا دور ختم ہوا، ان کے تشدد کا دور ختم ہوا، ان کی آزادی کا دور شروع ہوا، اور اس مسلط کی گئی حکومت کا ایک 20 سالہ دور ختم ہوا، اور اس 20 سالہ دور میں کیا کیا قربانی افغانیوں نے نہیں دی، کتنا خون نہیں بہایا گیا افغانیوں کا، لاکھوں لوگ اس میں مارے گئے اور کتنے گھر تباہ ہوئے، لیکن بہرحال اب اس کا اختتام ہوا، اور امید یہ ہے کہ اب طالبان اس کو اچھے طریقے سے لے کر بڑھیں گے۔ تو آج کی ویڈیو سے یہی کچھ تھا، طالبان کے حوالے کر دیا تاکہ جو 3 دن باقی رہتے ہیں اس میں امریکی سیکیور ہو سکیں اور ان پر مزید کسی قسم کا اٹیک جو ہے وہ نہ ہو۔ اور جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اب حکومت سازی کا جو عمل ہے وہ بہت تیزی سے آگے بڑھے گا، اور کابینہ کا اعلان کیا گیا تھا کچھ لوگوں کا، لیکن باقاعدہ طور پر جو حکومت کی بنیاد ہے وہ اسی لیے نہیں رکھی جا رہی تھی کہ چونکہ ابھی تک جو فورن ٹروپس ہیں امریکہ کے یا نیٹو فورسز کے وہاں پر موجود تھے، تو ایسی صورت میں حکومت کا باقاعدہ طور پر بنیاد نہیں رکھی جا سکتی تھی، اس لیے اب جب مکمل کنٹرول آ گیا ہے اور امریکی وہاں سے نکل رہے ہیں، تو اب باقاعدہ طور پر حکومت کی بنیاد رکھی جائے گی۔ آج نیشنل جو ٹی وی ہے، جو اسٹیٹ ٹی وی ہے افغانستان کا، اس پر بھی طالبان کے ایک اسپوکس پرسن نے پہلی بار آئے جب سے انہوں نے 10-12 دنوں میں کنٹرول سنبھالا ہے، پہلی بار انہوں نے اسٹیٹ ٹی وی پر آ کر قوم سے خطاب کیا ہے اور اپنی حکومت کے حوالے سے بتایا ہے، اور یہ بتایا کہ وہ کس طرح سے ایک ایسی حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں جس میں سب کو تحفظ مل سکے اور سب جو ہیں وہ خوشحال ہو سکیں۔ تو اب ممکنہ طور پر جو اخوندزادہ صاحب ہیں، ملا ہیبت اللہ جو ان کے سربراہ ہیں، وہ بھی سامنے آئیں گے، کیونکہ ابھی تک سیکورٹی کی صورتحال اتنی یقینی نہیں تھی، کیونکہ تمام چیزیں طالبان کے کنٹرول میں نہیں تھیں، اسی لیے وہ سامنے نہیں آ رہے تھے، لیکن اب چونکہ تمام جو سیکورٹی یا طالبان کے انڈر آ چکی ہے، اس کے علاوہ داعش کو بھی وہاں سے واش آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور جو کہا جا رہا تھا کہ کابل میں جو داعش کے کچھ لڑاکے وہاں پر آ چکے ہیں، کچھ دہشت گرد، ان کو بھی وہاں سے کلیئر کرنے کی اب مکمل طور پر کوشش کی جائے گی، اور اس کے بعد یہ باقاعدہ طور پر اسلامی ریاست جو ہے اس کا آغاز ہوگا، اور اس کے بعد پھر طالبان کا اگلا قدم ہوگا کہ وہ انٹرنیشنل ریکگنیشن حاصل کریں اور عالمی سطح پر ان کی حکومت کو تسلیم کیا جائے، انہیں UN کی ممبرشپ ملے اور باقی جو نیشنز ہیں ان کی طرح وہ ان کی ایک حکومت ہو، اور اس حوالے سے وہ کہتے رہے کہ ہم نے کثیر البنیاد ایک حکومت بنانی ہے جس میں تمام ایتھنک کے لوگ اس میں شامل ہوں۔ آخر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ طالبان اور ترکی کے درمیان مذاکرات جاری ہیں، جس میں طالبان نے جو کابل ایئرپورٹ کا تکنیکی مدد مانگی ہے کابل ایئرپورٹ کو رن کرنے کے حوالے سے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ طالبان کے پاس ایسے لوگ موجود نہیں ہیں کہ جو اس ایئرپورٹ کو رن کر سکے، تو طالبان نے ترکی سے یہ مدد مانگی ہے کہ وہ انہیں تکنیکی مدد فراہم کریں اس ایئرپورٹ کو چلانے کے لیے، لیکن یہاں پر طالبان نے یہ شرط ضرور رکھی تھی کہ جو ترکی کے فورسز وہاں پر موجود ہیں، جو ترکی کے فوجی وہاں پر موجود ہیں، انہیں پہلے وہاں سے نکل جانا چاہیے، اور پھر ان کا وہاں سے انخلا بھی شروع ہوا، اور اب مذاکرات ہو رہے ہیں، اور ممکنہ طور پر ترکی جو ہے وہ طالبان کو یہاں پر تکنیکی مدد فراہم کرے گا اس ایئرپورٹ کو چلانے کے لیے۔ تو یہ تازہ ترین ناظرین اپڈیٹس تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، اور اس کے ساتھ اس خبر کے سورسز بھی شیئر کیے۔ تو ایک بہت اچھی خبر اور ایک ایسی اطمینان بخش خبر کہ